बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। हमने वो दौर भी देखा है जब शहबाज शरीफ साहब पंजाब के सीएम थे और उस वक्त भी पंजाब के अंदर डेंगू जो था उसके वायरसेस पाए जाते थे और बहुत सारी तादाद के अंदर जो मरीज़ थे वो हॉस्पिटल्स के अंदर भी जाते थे और घरों के अंदर भी इलाज करते थे। मगर एक बात जो आज के सीएम उस्मान बुज़दार साहब और डेंगू के वायरसेस में और शहबाज शरीफ के दौर में फ़र्क है, वो वाज़ेह तौर पे ये है कि आप थोड़ा सा वक्त निकालें और कम से कम लाहौर के अंदर जितने बड़े हॉस्पिटल्स हैं जिनमें सर फहरिस्त सर्विसेज हॉस्पिटल है, जनरल हॉस्पिटल है, घुरकी हॉस्पिटल है, मेयो हॉस्पिटल है, इन हॉस्पिटल्स में जाके आप ज़रा एक आधे घंटे के लिए जो है वो विज़िट करके आएँ और सिर्फ वो वार्ड देख कर आएँ जहाँ पे इस वक्त जो है वो डेंगू के मरीजों को रखा गया होगा। आप ना सिर्फ ये देखेंगे कि उनको ना सिर्फ जो है वो सिर्फ वहाँ पर रहने की अजियत नहीं दी जा रही, आप बल्कि ये भी देखेंगे कि उनको पल भर में जो है वो गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के अंदर एक एक दिन के अंदर मोर देन 10,000 की अद्वियात भी खरीदना पड़ रही है। आप ये भी देखेंगे कि उन हॉस्पिटल्स के अंदर जो है वो मरीज एक बेड के ऊपर 2-2 या 3-3 भी लेटे हुए हैं और ये मैं आजकल की बात कर रहा हूं, आप इसको जाके क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं। आप ये भी देखेंगे कि एक ऑन ड्यूटी डॉक्टर है जिसको मरीज देखने के लिए मोर देन 500 है और इन सारे हॉस्पिटल्स पे जो जितने भी यहाँ पे मरीज मौजूद हैं उनके अलावा आपको 2 से 3 चीजें और भी बड़ी मुख्तलिफ मिलेंगी। एक चीज तो आपको ये मिलेगी कि जब नून लीग और शहबाज शरीफ साहब पंजाब के अंदर इक़्तिदार में थे तो डेंगू का जब भी एक ज़्यादा खौफनाक दौर आता था, दिन आते थे, तो उनकी तरफ से डेंगू आगाही मुहिम के ऊपर जो है वो अच्छा खासा एक बजट रखा जाता था और लोगों को इसके ऊपर जो है वो बताया जाता था, एजुकेट किया जाता था। इसके साथ साथ जो है वो स्कूलों के अंदर, कॉलेजेस के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो है वो सेमिनार होते थे, स्प्रे होती थी, हर तरह के मुख्तलिफ गवर्नमेंट जितनी भी इंस्टीट्यूशन होते हैं और जितने भी इदारे होते हैं उनके अंदर जो है वो स्प्रे होती थी और सेमिनार होते थे। फिर आम गलियों में, घरों में स्प्रे की जाती थी, पानी को टेस्ट किया जाता था और बहुत से ऐसे भी वर्कर्स होते थे जिन्हें अगर ये मालूम होता था कि यहाँ पे डेंगू का कोई खदशा है तो वो रिपोर्ट भी करते थे और गवर्नमेंट की गाड़ी आती थी और उसको आके साफ भी करती थी। ये महज 2.5-3 साल पहले की बात है। अभी जो है वो पंजाब के अंदर सूरत हाल ये है कि आपको किसी भी लाहौर के बड़े हॉस्पिटल के अंदर कोई भी एक ऐसा बेड नहीं मिलेगा जो खाली हो और जहाँ पे डेंगू के मरीज को आप ले जाके आराम से सुकून से उसकी जो है वो हालत को दिखवा सके। हम समझ रहे थे कि वफाकी हुकूमत जो पीटीआई गवर्नमेंट की इमरान खान साहब इस वक्त लीड कर रहे हैं, सिर्फ उसी को पिछले 2-2.5 माह से ज़्यादा जो है वो मुश्किलात का शिकार मिल रहा है और ज़्यादा जो है वो उनको परेशानी आ रही है और देखने को ये मिल रहा है कि शायद वफाकी हुकूमत जो है वो आइंदा चंद महीनों के अंदर घर जाने वाली। वो डस्का के इलेक्शंस का मामला हो, उसको चोरी करने का मामला हो, जो अदालत में जो है वो इस वक्त जिसका केस चल रहा है, वो आज और कल के अंदर जो है वो चीफ जस्टिस जो गिलगित बल्तिस्तान के हैं राना शमीम, उनकी पेशन गोई जो है, उनके जो इल्ज़ामात है, एलिगेशंस हैं साबिक चीफ जस्टिस के ऊपर, साकिब निसार के ऊपर, उस हवाले से हो, वो नून लीग की उन तमाम तर बयानिए के हवाले से बात हो कि नवाज शरीफ और मरीम नवाज को जो है वो जानबूझ कर केस के अंदर फंसाया गया और उस केस का मतन सिर्फ ये था कि इनको आम इंतखाबात से पहले तक बाहर ना आने दिया जाए। वो चाहे मरीम नवाज साहब की वो स्टेटमेंट हो कि इमरान खान साहब ने जो है वो तमाम तर अपनी जितनी भी उनकी इस वक्त सहूलियात थी, जितनी भी उनके सोर्सेज थे, उनको यूज़ किया और इलेक्शन को चोरी किया और नून लीग को खुद जानते हुए जो है वो तंग किया गया मुख्तलिफ केसेस के अंदर। तो हम समझ रहे थे कि शायद वफाकी हुकूमत जो है सिर्फ उसी के लिए मसाइल है। कहीं उनके वजीर जो थे वो बढ़ती हुई महंगाई के ऊपर मिसालें सिर्फ इस तरह से दे रहे थे कि जैसे जब कोई गाड़ी चलती है तो रेस देते हैं तो पेट्रोल भी खर्च होता है। जहां पे हम ये देख रहे थे कि टीएलपी के साथ जो मुआहदे हैं उसके अंदर गवर्नमेंट कमज़ोर हो चुकी है, गवर्नमेंट ने अपने मुआहदे वहाँ पे पूरे नहीं किए और गवर्नमेंट वहाँ पे जो है वो शायद ये दिखा रही है कि हम जो है वो खुद तो धरना देने की रीत के ऊपर कायम है और हम जानते हैं, हम चाहते हैं
کہ اگر ہماری کوئی بات نہیں مانے گا تو ہم تو ڈی چوک آئیں گے اور 121 اور 122 دنوں کے لیے وہاں پہ بند کر دیں گے سارا کچھ. لیکن پاکستان کے اندر کسی اور کے پاس یہ آئینی حق نہیں ہے کہ وہ دھرنا دے سکے. تو ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ صرف وفاقی مسائل ہیں اور صرف جو ہے وہ وفاقی گورنمنٹ اس وقت مشکلات کا شکار ہے, لیکن ہم غلط تھے. پنجاب حکومت بھی اس وقت جو ہے وہ اپنی کارکردگی کے حساب سے کچھ خاص مطمئن نہیں کر پا رہی ایک عام پاکستانی کو. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پنجاب کے اندر اس وقت جو حالات ہیں وہ بڑے ٹھیک ہیں تو آپ ہاسپٹلز کے علاوہ اس وقت عام سرکاری اسکولوں میں جا کے دیکھیے کہ وہاں پہ تعلیم کے حوالے سے کیا معاملات ہیں, جہاں پہ ہمارے دوست ہمیں یہ کہتے ہیں کہ یہ ساری وہ چیزیں ہیں, یہ ساری وہ باتیں ہیں, سارے وہ معاملات ہیں جن کو پچھلی گورنمنٹ نے اپنے ٹینیور کے اندر خراب کیا اور وہ اتنے خراب ہو گئے کہ ابھی تک جو ہے وہ ان کو یہ گورنمنٹ ٹھیک نہیں کر سکی. تو اس کے لیے میرے پاس 2 سے 3 سوال ہیں. پہلا سوال تو یہ ہے کہ 3 سال کا عرصہ بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے کسی کے اوپر الزام لگانے کے لیے اور کسی کے بگاڑے ہوئے کام کو ٹھیک کرنے کے لیے. یہ کسی محلے کی گلی نہیں ہے جس کو آپ 2 لوگ مل کے ٹھیک کر رہے ہیں. مکمل گورنمنٹ ہے, بیوروکریسی ہے, مکمل طور پہ جو ہے وہ کمشنرز, اسسٹنٹ کمشنرز اور پورے ڈپارٹمنٹ کو چلانے کے لیے جو ہے وہ آپ کے پاس لوگ ہیں. یہاں پہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ عوام کے منتخب کیے ہوئے نمائندے ہیں جو حکومت کے پاس ہوتے ہیں, جو ہماری اسمبلیوں میں بیٹھتے ہیں, عوام کے مسائل سننے کے لیے جو ہے وہ لوگ موجود ہیں. یہاں پہ جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن کا باقاعدہ طور پہ ایک پورا سیٹ اپ ہے. تو یہ کوئی گلی محلے کی کوئی کرکٹ کی جنگ نہیں ہے جس کو آپ جیت نہیں پا رہے ہیں, یا کوئی ایسی بات نہیں ہے جس کو آپ سالو نہیں کر پا رہے, کسی بلی چوہے کا کھیل نہیں ہے. ایک مکمل طور پہ باضابطہ طور پہ ایک حکومتی کام ہے جس کو ٹھیک کرنے کے لیے. اور یہ جو ساری چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ صرف مینٹیننس کی چیزیں ہیں, ایڈمنسٹریشن کی چیزیں ہیں, صرف کنٹرول کرنے کے حوالے سے باتیں ہیں جن کے لیے 3 سال تو بہت بڑی بات ہے. 3 دن کا کام ہوتا ہے کہ آپ اپنے نئے رولز, نئے ریگولیشنز جو ہے وہ امپلیمنٹ کروا سکتے ہیں اور گڈ گورننس جو ہے وہ اپنی پورے علاقے کے اندر بنوا سکتے ہیں. لیکن ہم نے دیکھا کہ پچھلے 3 سال کے اندر عثمان بزدار صاحب نہ صرف میڈیا سے غائب رہے بلکہ عام کارکردگی دکھانے کے حوالے سے بھی وہ کبھی نمایاں طور پہ سامنے نہیں آ سکے. شروع میں ڈینگی کا ذکر اس لیے کیا کہ اس وقت پنجاب کے اندر بالخصوص ڈینگی کے جو مریض ہیں وہ مور دین 1 لاکھ ہو چکے ہیں, اور جو اس وقت پنجاب کے اندر ادویات کی سہولیات ہیں ڈینگی کے حوالے سے, وہ پاناڈول جس کو ریکمینڈ کیا جاتا ہے وہ شارٹ ہو چکی ہے, اور جس کا پتہ 20 روپے کا تھا اب وہ پتہ 70 سے 80 روپے کا مل رہا ہے. آن ریکارڈ کی یہ بات کر رہا ہوں. اس کے علاوہ جو ہے ہم یہ جانتے تھے کہ کرونا کے حوالے سے بھی بڑے مسائل تھے, کرونا کے حوالے سے بھی بڑی مشکلات کا شکار تھا پنجاب بھی اور باقی پاکستان بھی. لیکن اس حوالے سے جو اقدامات تھے جو کیے گئے ان کو میں نے خود بذات خود جو ہے اس گورنمنٹ کو, چاہے وہ صوبائی حکومت ہو, وہ وفاقی حکومت ہو, میں نے خود اس کے اوپر اس کی تعریف کی. جس طرح سے لاہور ایکسپو کے اندر, جس طرح قذافی اسٹیڈیم کے اندر اس کے سارے معاملات کیے گئے ڈوز لگانے کے حوالے سے, جس طرح سے عام جو ساری چیزیں کی گئی ہم نے اس کے اوپر تعریف بھی کی. مگر اس وقت جو پنجاب کے اندر صورتحال ڈینگی سے پھیل چکی ہے, عام پاکستانی حکومت کی طرف دیکھ رہا ہے, صوبائی حکومت یا وفاقی حکومت, اور وہ سوچ رہا ہے کہ کب ان کی بات کو سنا جائے گا. اگر ہماری یہ ویڈیو ارباب اختیار تک پہنچ رہی ہے یا کوئی ایک ایسا شخص اس کو سن رہا ہے تو خدا رہا آپ ہاسپٹلز کا ذرا ایک مرتبہ وزٹ ضرور کیجئے. آپ کو عملے کی غفلت سے لے کے حکومت کی غفلت تک ساری چیزیں دکھائی دیں گی. ان ساری تفصیلات کے ساتھ ابھی آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو, پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ آپ کے ہمارے ساتھ کا. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.